क्लास 5 उर्दू। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 16। रखें मेरा ख्याल। सोचें और बताएं, आप अपने घर से बाहर हैं, आपके पास जूस का खाली डब्बा या चिप्स का पैकेट है और कूड़ेदान भी मौजूद नहीं। आप क्या करेंगे? जवाब है, मैं जूस के डब्बे या चिप्स के खाली पैकेट को शॉपिंग बैग में डालकर अपने पास ही रखूंगा और जहां भी मुझे कूड़ेदान नज़र आएगा तब वहां डाल दूंगा। सवाल नंबर 2। कोई एक ऐसा काम बताएं जिसके करने से हमारे इर्द गिर्द का माहौल साफ सुथरा रह सकता है। जवाब है, अगर हम कूड़ा करकट या कचरा सिर्फ कूड़ेदान में डालें तो हमारे इर्द गिर्द का माहौल साफ सुथरा रह सकता है। तलफ़्फ़ुज़ सीखें। बेहंगम। बेहंगम के मायने हैं गैर मौजू, दोभर, मुश्किल, अनमोल, बहुत कीमती। आलूदगी। आलूदगी के मायने हैं गंदगी, परवरिश, पालना। लबरेज। लबरेज के मायने हैं भरा हुआ। सुबह से शाम हो गई, अब तो रात भी ढल चुकी थी यानी हो चुकी थी। मनचलों की टोलियाँ। मनचले कहते हैं हलचल मचाने वालों को, शौक मिजाज लोगों को। टोलियाँ कहते हैं ग्रोह को। सड़कों पर बाजों का शोर मचाती जा रही थीं। पी पी पापा। ये कैसा जश्न था जो एक बेहंगम शोर की सूरत में मनाया जा रहा था। बेहंगम यानी गैर मौजू। मैं तो थक चुकी थी, मेरा सर भी दर्द से फटा जा रहा था, मगर यहाँ किसी को मेरा ख्याल ही नहीं था। अब आहिस्ता आहिस्ता सड़कों पर भीड़ कम होना शुरू हो गई है। भीड़ कहते हैं रश को, हजूम को। इधर देखिए, इतना कचरा, उफ खुदाया, लोगों ने मेरा क्या हाल कर दिया। कभी मैं कितनी खूबसूरत और हरी भरी थी। मेरी फिजाएं तरोताज़ा और मेरी नदियां ठंडे मीठे पानी से लबरेज थीं यानी भरी हुई थीं। मगर अब पहले जैसा कुछ नहीं रहा। मैं ज़मीन हूँ, इस दुनिया में आपका ठिकाना, आपका घर। मैंने आपको रहने की जगह दी और आपने मेरे साथ क्या सलूक किया। कभी सोचा है आपने? नहीं ना, तो अब सोचें, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। और ज़मीनी, फ़िज़ाई, आबी और सूती आलूदगी। सूती आलूदगी कहते हैं आवाज़ की आलूदगी को यानी नॉइस पोल्यूशन। मेरा हुस्न मांद कर दे, मान कर दे यानी कम कर दे, मध्यम कर दे। और आपका जीना दोभर कर दे यानी मुश्किल कर दे। बीमारियां, जरासीम और वबाएं फूट पड़ें। मिलकर कोशिश करें और एक बार फिर मुझे मेरा हुस्न लौटा दें। मेरे कुछ साथियों को भी आपसे गिले हैं। आएं, ज़रा इनका हाले ज़ार भी मुलाहिज़ा फरमाएं। हाले ज़ार यानी बुरी हालत, मुलाहिज़ा करना यानी मुशाहिदा करना, देखना। दोस्तों, मैं दरख्त हूँ, ज़मीन पर सब्ज़े का निशान, शादाबी की अलामत और ज़मीन की मजबूती की ज़मानत हूँ। मेरी लकड़ी से आप फर्नीचर बनाते हैं, मेरी छाल से कागज़ बनाने का काम लिया जाता है। मैं गर्मियों में छाँव देता हूँ, मेरे पत्ते, मेरे फल, सब कुछ आपको फ़ायदा पहुँचाते हैं। लेकिन आपने धड़ाधड़ मुझे काटना शुरू कर दिया है। धड़ाधड़ यानी मुसलसल, मुतवातर। जंगलात के जंगलात आपके शौक की नज़र होते चले गए। नतीजा क्या निकला? हवा में ताजगी कम होने लगी और दर्जा हरारत बढ़ गया। मैं ये नहीं कहता कि आप मुझे बिल्कुल ना काटें। अगर ज़रूरत पड़े तो आप बेशक काट लें, मगर मज़ीद दरख्त भी तो लगाएं, अपने लिए, अपने वतन के लिए और इस ज़मीन के लिए। अब ज़रा समंदर की दुख भरी कहानी सुन लीजिए। मैं कुदरत का अनमोल तोहफ़ा हूँ। अनमोल यानी बहुत कीमती। दरिया, झरने, चश्मे और आबशारें मेरे साथी हैं। कभी आप कश्ती रानी से महजूज होते हैं। महजूज कहते हैं लुत्फ़ अंदोज़ होने को। तो कभी मज़ेदार मछली से लुत्फ़ उठाते हैं। कभी मेरी लहरों पर तख्ता रानी के ज़रिए मौज दर मौज आगे बढ़ते चले जाते हैं। मौज दर मौज यानी एक लहर से दूसरी लहर। आप मुझसे क्या फ़ायदा नहीं उठाते। मेरे सीने पर बड़े बड़े बहरी जहाज़ चलते हैं जो एक मुल्क का सामान दूसरे मुल्क तक पहुंचाते हैं। इस सारे फ़ायदे के बदले में आप मुझे क्या देते हैं? कचरा, गंदगी और आलूदगी। रिहायशी कॉलोनियों,
فیکٹریوں اور کارخانوں کا آلودہ پانی میرے صاف پانی میں ملا دیتے ہیں۔ بہت سی آبی مخلوق پلاسٹک کی تھیلیاں نگلنے سے یا زہر آلود پانی کی وجہ سے مر جاتی ہے۔ کچھ تو خیال کریں، بھلا کوئی ایسے بھی کسی اپنے کو نقصان پہنچاتا ہے؟ اب غور سے دیکھیں اپنی فضا کو۔ کیا چاند تارے اتنے ہی روشن نظر آتے ہیں جتنے کچھ سال پہلے دکھائی دیتے تھے؟ پوچھئے اپنے بزرگوں سے، ان کا جواب یقیناً نفی میں ہوگا، یعنی نہیں میں ہوگا۔ انسانوں کی لگائی ہوئی فیکٹریوں کے دھوئیں، کوڑا کرکٹ جلانے کے دھوئیں، گاڑیوں، ایئر کنڈیشنر اور ریفریجریٹر سے نکلنے والے خطرناک مادوں نے میرے حسن اور میری تازگی کو مان کر دیا ہے۔ میں ہرگز یہ نہیں کہتی کہ دور جدید اور سائنس کی ترقی سے فائدہ نہ اٹھائیں، بلکہ درخواست کرتی ہوں کہ اس آلودگی کا کوئی حل نکالیں۔ آپ کے بس میں جو ہے کم از کم اس پر تو غور کریں۔ کچرے کو مناسب طریقے سے ٹھکانے لگائیں، گلیاں نالیاں صاف رکھیں تاکہ پانی کے بہاؤ میں رکاوٹ نہ آئے، پانی کو بلا وجہ کھڑا نہ ہونے دیں۔ اسی طرح کھڑے پانی پر مچھر پرورش پاتے ہیں اور ڈینگی، ملیریا، بخار جیسی بیماریاں پھیلتی ہیں۔ صوتی آلودگی کا باعث مت بنیں، خوشیاں منائیں مگر شور شرابہ کرنے سے گریز کریں یعنی پرہیز کریں، بچیں۔ شور و غل ذہنی سکون میں کمی اور چڑچڑے پن میں اضافہ کرتا ہے۔ ساحل سمندر، دریاؤں اور جھیلوں اور ندیوں کے کنارے تفریح کے غرض سے جائیں تو کچرا سمیٹ کر کسی مناسب جگہ پر پھینکیں۔ زیادہ سے زیادہ درخت اور پودے لگائیں، خود بھی خوش رہیں اور مجھے بھی آباد رہنے دیں۔ میری تندرستی میں ہی آپ کی تندرستی اور خوشحالی ہے۔ ہم نے سیکھا ماحولیاتی آلودگی سے بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ ماحولیاتی آلودگی ہمارے قدرتی حسن کو تباہ کرنے کا باعث ہے۔ ہم سب کو مل کر ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اچھا اور صاف ستھرا ماحول پرسکون اور صحت مند زندگی کا ضامن ہے۔ ٹھہریں اور بتائیں آپ کے نزدیک ماحولیات میں کون کون سی چیزیں شامل ہیں؟ جواب ہے، میرے نزدیک ماحولیات میں ہوا، پانی، مٹی، درخت، دریا، سمندر، ندی نالے، نہریں، جنگلات، پرندے، جانور اور انسان شامل ہیں۔ سوال نمبر 2، زمین کو کس بات کا دکھ تھا؟ جواب ہے، زمین کو اس بات کا دکھ تھا کہ میں پہلے بہت خوبصورت اور ہری بھری تھی۔ میری فضائیں تر و تازہ اور میری ندیاں ٹھنڈے میٹھے پانی سے لبریز تھیں، مگر اب پہلے جیسا کچھ نہیں رہا۔ اب زمین ہر طرح سے بہت آلودہ ہو چکی ہے۔ سوال نمبر 3، اپنے گھر کو صاف کر کے کچرا گلی میں کیوں نہیں پھینکنا چاہیے؟ جواب ہے، کیونکہ گلی سے لوگوں کا بہت زیادہ گزر ہوتا ہے۔ اگر گلی گندی ہوگی تو گھر بھی گندا ہوگا اور بیماریاں بھی پھیلیں گی۔